आऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो खातमुन नबिय्यीन हैं, जो खातमुल मुरसलीन हैं, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूद सलाम हो आले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम है मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल। आज वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। वो जुमातुल मुबारक के हवाले से नाफ वाला अमल है। अगर आप इस तरह से इसको कर लेते हैं तो अल्लाह करीम आप पर मेहरबान होते हैं, आपकी परेशानियां जो है वो खत्म हो जाती हैं। एक दिन के अमल से इंशाअल्लाह ताला आपकी जिंदगी में अल्लाह करीम मुआजिजा फरमा देते हैं। बेशक अल्लाह ताला हर चीज पर कादिर है। अल्लाह ताला जो चीज चाहते हैं उसको बदलने पर कादिर है, आपकी जिंदगी के हालात को बदलने पर कादिर है। और इंशाअल्लाह ताला नाफ वाला ये अमल आपकी जिंदगी से हर परेशानी को खत्म कर देगा। आपकी जिंदगी में जो भी परेशानी अल्लाह करीम उसको खत्म फरमाएंगे। वीडियो जिक्र करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या आप मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। और अगर आप मज़ीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको भी जरूर प्रेस करें, ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि जब अल्लाह ताला ने जमीन को पैदा किया तो वो हिचकोले खाती थी। फिर अल्लाह ने पहाड़ को पैदा किया और इसे हुक्म दिया कि वो जमीन थामे रखे। चुनाचे वो ठहर गई। तब फरिश्तों को पहाड़ों की मजबूती पर ताज्जुब हुआ और कहने लगे, अल्लाह आपकी मखलूक में कोई चीज पहाड़ों से भी सख्त है? फरमाया, लोहा इससे भी ज्यादा सख्त है। पूछा, लोहे से ज्यादा सख्त कोई चीज है? फरमाया, हाँ आग। पूछा, कोई आग से भी ज्यादा सख्त है? फरमाया, हाँ पानी। पूछा, पानी से भी ज्यादा सख्त कोई चीज है? फरमाया, पानी से भी ज्यादा सख्त हवा है, और हवा से ज्यादा सख्त कोई चीज नहीं। फरिश्तों ने कहा, क्या हवा से भी सख्त कोई चीज है? अल्लाह ने फरमाया, हाँ वो आदमी जो इस तरह सदका दे कि दाएं हाथ से दे तो बाएं हाथ को खबर ना हो। इसको अर्श का साया नसीब होगा। कयामत में जिन लोगों को अर्श का साया नसीब होगा वो 7 किस्म के अफराद हैं। इनमें से एक वो भी हैं जो दाएं हाथ से सदका दे तो बाएं हाथ को खबर नहीं होती। ये मुस्लिम और तिरमिज़ी शरीफ की हदीस मुबारक है। जब भी कोई अमल शुरू किया करें या कोई वजीफा करने से पहले अगर आप कुछ सदका अपने हाथों से दे देते हैं तो अल्लाह ताला आपके उस अमल को भारी तरीन करार देते हैं। जिस तरह से हदीस मुबारक में बयान हुआ है कि सबसे भारी जो अमल है वो सदका है। बेशक इंसान का जो सदका है वो सबसे जो उसके अमाल को भारी करने वाला होता है। अल्लाह करीम ने इस दुनिया में जो भी पैदा फरमाया है वो इंसान के दुआओं के सहारे है। जब हम कोशिश करते हैं कि हमारी जिंदगी में हालात बदल जाएं, अगर उसका ताल्लुक इंसान से हो तो वो जरूर हमारी जिंदगी में हमें सबक सिखाने के लिए भेजा होता है। क्योंकि अल्लाह करीम चाहते हैं कि हम अपनी जिंदगी में बिल्कुल अच्छी तरह से इसको समझ कर इसको चलें। अल्लाह ताला अगर किसी इंसान को हमारी जिंदगी में आजमाइश बनाकर भेजते हैं तो उससे कुछ न कुछ सीखने को मिलता है। और अगर उसका ताल्लुक अल्लाह करीम की जात से हो, अल्लाह ताला चाहते हैं कि हम इस चीज की मसलहत को समझ जाएं। बेशक दुआ हर इबादत का निचोड़ है। दुआ मांगना बंदे की जरूरत भी है और उसकी बंदगी का इजहार भी है। दुआ से बंदे की जरूरियात तो पूरी होती हैं, मगर ये कुर्ब इलाही का जरिया भी बन जाता है। जब हम अल्लाह करीम की किसी भी आयत का, किसी भी नाम का जिक्र शुरू करते हैं तो उसके जरिया से हम अल्लाह के करीब हो जाते हैं। और अल्लाह करीम ने इस दुनिया में हमें भेजा ही इसलिए है। देखिए, अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को इस दुनिया में सजा के तौर पर भेजा। जन्नत में अल्लाह करीम की मसलहत से जो भी मामलात हुए अल्लाह ताला ने दुनिया में भेजा था सजा के लिए, लेकिन हमने इस दुनिया को जन्नत समझ लिया, जो कि हमारी सबसे बड़ी गलती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक भी देखी जाती हैं तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये दुनिया जो है वो मोमिन के लिए कैद खाना है और काफिर के लिए जन्नत है। तो इंसान को इस यही से समझ में आ जाता है कि ये दुनिया कैद खाना है, और कैद खाने में कौन कैदी खुश रहता है? कोई भी खुश नहीं रहता है। अल्लाह ताला बेशक वही मुजरिम, वही कैदी खुश होते हैं जिनको बाहर की दुनिया में माहौल जो है उसमें एडजस्ट करने में मुश्किल हो रही होती है, या वो लोग जो कि कमाने को पसंद नहीं करते, या इस तरह के मामला जिनकी जिंदगी में हो उनको बैठे बिठाए रोटी मिल रही होती है तो वो खुश होते हैं। लेकिन वो इंसान जो मेहनत करके खाने का आदी हो या जिसको जो है वो दूसरे मामलात में ज्यादा दिलचस्पी हो तो वो कैदी बनकर कैद खाने में दिल नहीं लगाया करते। यही मोमिन का जो है वो शेवा हुआ करता है कि जब
اللہ کریم کسی کو جلدی بلا لیتے ہیں تو ہم اس پر بھی واویلا مچاتے ہیں۔ کیا آپ نے نہیں دیکھا کہ جب قیدی جو ہے وہ قید خانے میں اچھی کارکردگی دکھاتا ہے تو جیلر اس کو جلدی سے اس کی کارکردگی پر اس کو قید سے رہائی دے دیتا ہے۔ بے شک موت قید سے رہائی ہے، پریشانیاں ہمارے معاملات سے رہائی ہیں، گناہوں سے رہائی ہیں۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ اگر کوئی بھی آپ کی دعا ہے، جو بھی دعائیں ہیں وہ اللہ کریم نے جس طرح سے فرمایا ہے کہ میں تمہارا رب ہوں، ادعونی استجب لکم، میں تمہارا رب ہوں، تمہارا پروردگار ہوں، تم مجھ سے دعا مانگو میں قبول کروں گا۔ بے شک جو لوگ میری عبادت دعا سے تکبر کرتے ہیں وہ ذلیل ہو کر جہنم میں داخل ہوں گے۔ اس آیت مبارکہ میں اللہ تعالیٰ نے دعا مانگنے کا حکم دیا ہے اور ساتھ ہی خوشخبری بھی سنا دی ہے۔ آج کا عمل جو اللہ کریم کا ایک نام ہے یا کہارو، اس کے حوالے سے ہے اور یہ ناف والا عمل ہے۔ ہر قسم کی حاجت کو پوری کرنے کے لیے جو بھی آپ کی دعا ہے انشاءاللہ ضرور قبول ہوگی۔ مالدار بننے کے لیے یا کہارو کا یہ عمل بہترین ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ جو بھی یہ عمل کرے گا اللہ تعالیٰ اس کو غنی فرما دیں گے دشمنوں سے غلبہ حاصل کرنے کے لیے۔ اور انشاءاللہ تعالیٰ جو بھی دشمنوں پر غلبہ حاصل کرنا چاہتا ہے اللہ تعالیٰ اس ورد کی برکت سے اس کے دل میں اللہ تعالیٰ کی محبت بھی پیدا ہوتی ہے اور دشمن پر غلبہ بھی طاری ہوتا ہے۔ جو لوگ سحر، جادو، جنات وغیرہ کے شکار ہیں انشاءاللہ تعالیٰ اس عمل کی برکت سے اللہ تعالیٰ سحر، جنات وغیرہ کا اثر اس کے جسم سے ختم فرما دیتے ہیں، مشکل سے نجات ہوتی ہے۔ اگر آپ کو آپ کی نظر میں کمزوری ہے تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی نظر بھی اللہ کریم ٹھیک فرما دیں گے، بصارت آپ کی ٹھیک فرما دیں گے۔ دنیا کی محبت سے انشاءاللہ آپ کو نجات ملے گی۔ اگر کوئی شخص دنیا کی محبت میں گرفتار ہے تو انشاءاللہ اس اسم کو پڑھے گا تو بہت جلد اس کے دل میں اللہ اور رسول کی محبت پیدا ہو جائے گی، جو اس کا مین مقصد بھی ہے۔ دنیا کی محبت انشاءاللہ جاتی رہے گی۔ اگر اس پر کسی کا جادو ٹونا کا اثر ہے تو انشاءاللہ تعالیٰ فوراً ختم ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ گھر سے بھی جادو، جنات، اسیب وغیرہ کے اثرات کو انشاءاللہ ختم کرنے میں آپ کامیاب ہوں گے۔ جو بھی شخص کی کوئی حاجت ہے تو انشاءاللہ تعالیٰ وہ اس اسم کو پڑھے گا تو اللہ کی قدرت سے اللہ تعالیٰ اس کی اس حاجت کو پورا فرما دیں گے۔ کرنا آپ نے کیا ہے، نہایت آسان سا عمل ہے۔ آپ نے اس کو اپنی جو بیلی بٹن ہے، جس کو ناف کہتے ہیں، وہاں پر آپ نے اس کو ہاتھ رکھ کر کرنا ہے۔ اگر آپ کے معدے کی پرانی سے پرانی بیماری ہے اور آپ چاہتے ہیں اس سے نجات ہو جائے تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی وہ بیماری ختم ہو جاتی ہے۔ کئی لوگوں کو گھر میں پریشانیاں ہوتی ہیں، بیماری ہوتی ہے یا کسی بھی وجہ سے ان کو نیند نہیں آتی ہے، تو نیند کی کمی کی وجہ سے اور دوسری بیماریاں جیسے کہ بدہضمی ہے، قبض ہے، گیس ہے، بے چینی ہے، غصہ وغیرہ ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ وہ بھی ختم ہوگا۔ اللہ کریم اس عمل کی برکت سے ایسے لوگ، ایسے افراد جن کو اولاد نہیں ہے، خواہ وہ بے اولاد ہیں، مرد حضرات بھی اور عورتیں بھی، دونوں یہ عمل کر سکتی ہیں۔ آپ نے اس طرح سے اللہ کریم کا یہ نام یا قہارو جو ہے وہ پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے اللہ تعالیٰ آپ کو اولاد عطا فرمائیں گے اور بیٹے جیسی نعمت سے بھی نوازیں گے۔ یہ عمل وہ لوگ بھی کر سکتے ہیں جو کہ بالکل ہی جن کو اولاد نہیں ہوتی، اور وہ لوگ بھی کر سکتے ہیں جیسے بعض عورتوں کے مسکیریج وغیرہ ہو جاتے ہیں تو وہ بھی اس کو خصوصاً کر سکتے ہیں۔ اس عمل کی برکت سے انشاءاللہ تعالیٰ اللہ کریم ان کے حمل کو برقرار رکھتے ہیں اور ان کے حمل کو ضائع نہیں ہونے دیتے، اور ان کی آنے والی اولاد بھی ہر قسم کی بیماری سے محفوظ رہتی ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے انسان کا جو تعلق ہے وہ ناف سے، خاص طور پر انسان کا تعلق جو وہ بنایا ہے۔ تو اگر آپ یہ عمل کرتے ہیں، ناف پر آپ ہاتھ رکھتے ہیں، تو آپ کسی بھی وقت اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ جب بھی آپ کا وقت ہو آپ ناف پر ہاتھ رکھ کر، انگلی رکھ کر آپ بسم اللہ الرحمن الرحیم اور درود شریف کے ساتھ آپ 100 مرتبہ یا کہارو یا کہارو یا کہارو پڑھیں گے، اور بے شک ایک ہاتھ میں تسبیح لے لیجئے، اور اس کے بعد آپ اپنے تصور کریں گے جو بھی آپ کی حاجت ہے، جو بھی آپ کی بیماری ہے، معدے کی ہے، جو بھی آپ کی بیماریاں ہیں اس کے حوالے سے، حاجت ہے تو اس کے حوالے سے، پریشانی ہے تو اس کے حوالے سے، مال نہیں ہے تو اس کے حوالے سے، دشمنوں پر غلبہ حاصل کرنا چاہتے ہیں اس کے حوالے سے، سحر و جنات کے حوالے سے، انشاءاللہ ہر مشکل سے اللہ کریم آپ کو نکالیں گے اور آپ کی پریشانی کو ختم فرمائیں گے۔ تو امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، اللہ حافظ۔